कौन सा ड्रामा हो रहा है, कौन किसको बेवकूफ बना रहा है यहाँ पे? दिस इज व्हाट यू नीड टू अंडरस्टैंड. नतीजा ये हुआ कि जब वो 1000 दहशतगर्द जेलों से निकले, उनको असला रुपया दिया गया और एक औफनाक कैंपेन पूरे बलूचिस्तान में आग लगा दी, जिसका बहाना बनाया गया उन 3 अफराद के कत्ल का, जो तीनों बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के सरबराहान थे. देखिए, पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज इतनी अहमक नहीं है कि उन 3 आदमियों को उठा के कत्ल करें और ले जाके चौक पे डाल दें अगले दिन, ताकि पूरे बलूचिस्तान में आग लगा दी जाए. अब आप ये समझिए कि बलूचिस्तान में आग लगाने का फायदा पाकिस्तान की रियासत को, पाकिस्तान की आर्मी को, पाकिस्तान की एजेंसीज को होगा या हमारे दुश्मनों को? जब आप कोई अमल करते हैं, जब आप कोई काम करते हैं, तो आप ये सोचते हैं कि इसका फायदा किसको हो. अगर एजेंसीज ने उनको अगवा करके कत्ल करना था तो वो उसको अगवा कर लेते, खामोशी से कहीं रख लेते, पता भी न लगता, मिसिंग पर्सन की लिस्ट में इजाफा हो जाता, वो शख्स गायब हो जाते. या उनको कहीं मारना दिखा तो मार के ऐसी जगह दफन करते कि 6 महीने किसी को लाश भी ना मिलती. ये कौन सा तरीका है कि मार के जान की चौक के बीच में लाके डाल दिया जाए, ताकि इसके नतीजे में पूरे बलूचिस्तान में आग लगे और वही 1000 अफराद जिनको 2 किया गया था असला लेकर पूरे बलूचिस्तान में आग लगाने फिर जाते हैं. देखिए, दिस वाज अ कवर्ट ऑपरेशन. ये सारा फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है, इसको डिलीवर किया गया है CIA की तरफ से. मकसद ये है कि बलूचिस्तान में, क्योंकि इस वक्त जो हुकूमत है बलूचिस्तान में, वो सारी की सारी ड्रग ट्रैफिकर्स की, ड्रग एडिक्ट्स की है. रईसानी ड्रग एडिक्ट है, इनका घर मशहूर है कोयटा में ड्रग्स और हेरोइन और नशे का कारोबार करने के लिए. अब इनके तमाम ये लोग जिस हुकूमत के साथ मिले हुए हैं इस वक्त, जिस तरह ये लोग दहशतगर्दों को, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के सेपरेटिस्ट को सपोर्ट कर रहे हैं, जिस तरह इन रईसानी साहब ने 15 अगस्त को जो इंडिया का इंडिपेंडेंस डे है बलूचिस्तान में छुट्टी का ऐलान किया था, इन लोगों से क्या तवक्को है सिवाय इसके कि बलूचिस्तान में आग को मजीद भड़काएंगे. और दूसरी तरफ जो मरकज में हुकूमत बैठी हुई है, यहाँ की पीपल्स पार्टी की हुकूमत और जरदारी साहब की हुकूमत, जो कि मिले हुए अमेरिकन से इस सारे फसाद को भड़काने के लिए, तो देखिए, जब घर में आग लगी हो तो उस वक्त आपको आग बुझानी होती है. आप अगर हाथ पे हाथ रख के भी बैठे रहे तो ये भी उतना ही बड़ा जुर्म है जितना आग लगाने वाले का जुर्म है. तो हो ये रहा है कि आग लगाने वाले तो CIA, आग लगाने वाले तो रॉ, और आग लगाने वाले तो बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के दहशतगर्द. लेकिन जब आग बुझाने की बारी आई है तो ये हुकूमत हाथ पे हाथ रख के बैठी हुई है. इस वक्त बलूचिस्तान में जगह जगह पाकिस्तान के झंडों को जला रहे हो. इस वक्त जगह जगह, और ये जो DRA की ये 2-3 आदमी जो मारे गए हैं, इनको आजाद बलूचिस्तान के झंडे में लपेट के दफन किया गया. यानी पाकिस्तान के झंडे से इतनी नफरत है इंसानों को. दुनिया के कानून के तहत भी अगर आप किसी रियासत में उस मुल्क के झंडे को जलाएंगे तो आपके खिलाफ पूरी ताकत का इस्तेमाल किया जा सकता है. जब खुल के इनके अफराद मीडिया पे आकर कह रहे हैं कि अब हम आजादी चाहते हैं और हम कुछ नहीं चाहते, ये कॉन्फिडेंस उनको किस तरह आया? और फिर मीडिया उनको जगह क्यों दे रहा है? ये कौन सा नेशनल मीडिया है कि जो मुल्क के गद्दारों को मीडिया पर बुलाकर कहता है कि जी, और वो खुल के कहते हैं कि हम मुल्क तोड़ना चाहते हैं, हमें आजादी चाहिए, और फिर मीडिया उनको टाइम में जगह भी दे रहा हो? ये सारा एक नेक्सस, एक लिंक आपको समझना चाहिए. एक करप्ट, नापाक, पलीत हुकूमत मरकज में, बिका हुआ मीडिया, और उसके बाद अमेरिकन एम्बेसी की कवर्ट CIA की दहशतगर्दी कि अपने ही आदमी को अगवा करवा कर और अपने ही आदमी को, उन्हीं दहशतगर्दों को जिन्होंने अगवा किया है बीच में निगोशिएटर के तौर पर डालकर, उन्हीं दहशतगर्दों के हजारों लोगों को जेलों से छुड़वाकर अपने आदमी को निकालकर खामोशी से पड़े ले गए, और फिर उन्हीं 3 लोगों को जो निगोशिएट कर रहे थे कत्ल कर दिया, ताकि ये तासुर दिया जाए कि शायद पाकिस्तान की एजेंसी से कत्ल किया. पाकिस्तान की एजेंसी का दिमाग खराब है कि उनको कत्ल करके चौक में डाल देंगे जब मुल्क कितने नाजुक हालात से गुजर रहा. दिस इज व्हाट द होल गेम प्लान इज. ये करने वाले और हैं. सारे ऑपरेशन का फायदा हमारे दुश्मनों को है, और मरकज की हुकूमत क्योंकि बिल्कुल मुंजमद फ्रोजन हुई हुई है, बल्कि बराह रास्त कनाइब में पार्टिसिपेट कर रही है हमारे दुश्मनों के साथ मुल्क को नुकसान पहुंचाने के लिए. तो पाकिस्तान के नेशनलिस्ट पेट्रियोटिक एलिमेंट्स को ये खेल समझना चाहिए. इस वक्त जो हंगामे बलूचिस्तान में हो रहे हैं वो इस काबिल नहीं है कि बलूचिस्तान को तोड़कर अलग कर सके. लिहाजा ये इत्मीनान रखिए, इंशाल्लाह मुल्क नहीं टूट रहा, बिल्कुल पूरी तसल्ली रखिए. ये चंद 100 लोग हैं जिनके पास असला, रुपया, पैसा, हथियार दिया गया है. कौन लोगों को गोलियां मार रहे हैं, कहीं आग लगा रहे हैं, वो ठीक है. लेकिन अगर प्रॉपर पुलिस और पैरामिलिट्री आर्मी ऑपरेशन किया जाए तो उनको 2 दिन में न्यूट्रलाइज किया जा सकता है. इनके सेंटर ऑफ ग्रेविटी भी मालूम है, इनके रिसोर्सेज भी मालूम है, इनके अफराद को भी मालूम है. लेकिन बात यह है कि हर दफा जब फौज को भेजा जाता है तो लोग यही कहते हैं कि उसके अंदर फौजी ऑपरेशन किया जा रहा है. तो सवाल यह है कि जब हुकूमत वक्त ही कुछ ना करना चाहे, पार्लियामेंट क्या कर रही है, सदर क्या कर रहा है, प्राइम मिनिस्टर क्या कर रहा है, बलूचिस्तानी गवर्नमेंट क्या कर रही है, जब ये सारे अपनी जिम्मेदारी पूरी ना करें और मुल्क को क्या टूटने दें, देखते रहे कि मुल्क टूट के अलग हो जाए, नाउजुबिल्लाह. देखिए, सबसे पहले तो मुझे सबसे बड़ा फितना तो सर्कस की हुकूमत से लगता.
اگر یہ حکومت اپنے معاملات کو درست نہیں کرتی تو سب سے پہلے اس کو اسلام آباد سے ہٹانا پڑے گا, پھر بلوچستان کی حکومت کو صاف کرنا پڑے گا. باقی معاملات 2 دن کا مسئلہ ہے, کوئی ایشو نہیں ہے. سب سے بڑا تھریٹ ہم کو اس حکومت سے جو اسلام آباد میں بیٹھی ہے, جو بلوچستان میں بیٹھی ہوئی ہے, سب جو ملے ہوئے دہشت گردوں کے ساتھ, جو CIA کے کہنے پر کام کر رہے ہیں, امریکن ایمبیسی کے ساتھ مل کر دہشت گردوں کو نیگوشیٹ کرتے ہیں, انہیں کو رہا کرواتے ہیں. دس از سم تھنگ دیٹ نیشن نیڈس ٹو انڈرسٹینڈ. ان کو فتنہ ہمارے گھروں میں داخل ہو چکا ہے, ان کو ہینڈل کرنا کوئی ایشو نہیں ہے. 2 دن کی بات ہے, ان سب کے دماغ ٹھیک کیے جا سکتے ہیں. بلوچستان کی جتنے MNAs ہیں, یقین کیجیے, لوگ بات کرتے ہیں کہ پنجاب کھا گیا, سندھ کھا گیا, سرحد کھا گیا. اس کا ایک پروپیگنڈا کیا جاتا ہے باقی پاکستان کے خلاف. بلوچستان کے جتنے MNAs ہیں, پوچھیں ان سے, لوگوں سے جا کے پوچھیے, یہ 2-2 لاکھ 3-3 لاکھ روپے میں نوکریاں بیچ رہے ہیں اپنے لوگوں کو. بے انتہا میسو لیول پر کرپشن کی جا رہی ہے. 1 روپے کی ڈیولپمنٹ اور ہسپتال اور تعلیم اور اسکول اور کالج سے خرچ نہیں کیا جا رہا. تو جب بلوچستان کے اپنے MNA خام خور بنے ہوئے ہوں, اپنی قوم کو لوگ نوٹ خرید کے کھا رہے ہوں, اس کے بعد پروپیگنڈا یہ کہ پنجاب آگے کھا گیا ہم کو. یہ پوچھو کہ فنڈ دیے گئے وہ کدھر استعمال ہوئے ہیں. پوچھیے نا جا کے بلوچستان میں, نوشی میں, گوادر میں, خلدار میں جو MNA سلیکٹ ہوئے ہیں وہ کتنے لاکھ روپے کی نوکریاں بیچ رہے ہیں. جا کے جائیں بلوچستان کے لوگوں سے معلوم کریں. اور پھر یہ کون لوگ ہیں جو راہ چلتے لوگوں کو شاید بھی جو امپریشن دیا جا رہا ہے میڈیا میں وہ یہ ہے کہ جی جو صوبہ سرحد کی جو یوتھ ہے, جو صوبہ بلوچستان کی جو یوتھ ہے اور صوبہ بلوچستان کی جو عام عوام ہے, اب انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ جی ہم نے پاکستان کے ساتھ نہیں رہنا. بیکاز میں آپ کو بتاؤں, میں آپ کو نام لے کے ایگزیکٹلی بتاؤں گا. جی میں نے پچھلے چند دنوں میں کافی میڈیا انالیسس ہم لوگ کرتے رہے, اور جب ہم لوگوں نے جب نیوز انالیسس اور میڈیا انالیسس کے بعد جو ہم جس کنکلوژن پہ پہنچے کہ جو ہمیشہ سے جن لوگوں نے پہلے یہ بات کی کہ جی صوبہ سرحد جو ہے وہ جو ٹرائبل ایریا ہے وہ ختم ہو چکا ہے, وہ پاکستان کے کنٹرول میں نہیں ہے, آج وہی لوگ بیٹھ کے اور انہی لوگوں کو ٹیلی ویژن پہ لا کر یہی کہہ رہے ہیں کہ جی اب تو بلوچستان میں ہم سے الگ ہو گئے. اور وہاں کے جو لوگ ہیں, جو کوئٹہ یونیورسٹی کے جو اندر اسٹوڈنٹس بیٹھے ہوئے ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی ہمیں تو پاکستان سے کوئی مطلب ہی نہیں ہے, اور ہماری ایک الگ سرزمین ہوگی اور ہمارا ایک الگ بلوچستان ہوگا. جبکہ جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ بلوچستان میں بلوچیوں اور جو پٹھانوں کی جو آبادی کا جو تناسب ہے وہ کتنا ہے, اور کس قسم کی آواز ہے. جو امپریشن دیا جا رہا ہے, آپ اس امپریشن کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے یہی ہے نا کہ سارا اسی طرح کا ڈس انفارمیشن اور جھوٹ ہے جس طرح پہلے پھیلایا جا رہا تھا کہ پشاور ہاتھ سے نکل گیا, پشاور فال ہو گیا, ٹرائبل ایریا ہاتھ سے نکل گیا, سوات طالبان کے ہاتھ میں چلا گیا. اسی قسم کی یہ خرافات اور جھوٹ اب یہ سب بلوچستان کے بارے میں پھیلائی جا رہی ہے. پرابلم ہے بلوچستان کے اندر نوجوانوں میں مایوسی ہے. ان کے پاس ہوتا یہ ہے کہ جب آپ نوجوانوں کو جابس نہیں دیتے, جب MNA اور MP اور حکمران جن کے اختیارات میں اختیار ہوتا ہے وہ خیانت کرتے ہیں, ڈیولپمنٹ فنڈ غلط استعمال ہوتے ہیں, جب اس قسم کے سارے واقعات ہوتے ہیں تو اس کے بعد قدرتی بات ہے کہ نوجوانوں میں ایک فرسٹریشن ہوتی ہے. مگر جیسے آپ نے کہا کہ بلوچستان میں صرف بلوچ تو نہیں رہتے, بلوچستان 42% ہے پورے پاکستان کا ایریا وائز, لیکن اس کی آبادی صرف 4% ہے ٹوٹل. اب 4% آبادی جو پورے بلوچستان کی ہے اس کے اندر 2.5% تو نان بلوچ ہے, جو غیر بلوچ ہے, یعنی اس میں پشتون بھی ہیں, اس کے اندر آپ کے مکرانیز بھی ہیں, آپ کے اندر براویز بھی ہیں, اور آپ کے اندر وہ بلوچ ہیں کہ جو پاکستان سے محبت کرنے والے ہیں. آخر آپ نوٹ کریں کہ ڈیرا بگٹی میں اور سوئی میں وہ علاقے جہاں سب سے زیادہ ہنگامے ہوا کرتے تھے وہاں کیوں نہیں ہنگامے ہو رہے؟ کیا ڈیرا بگٹی اور سوئی کے اندر بلوچ نہیں بستے؟ یہاں پہ تو اب دکھی بلوچ بستے ہیں سارے, رائجا, کلپر اور مسوری بلوچ بستے ہیں یہاں پہ. کیا وجہ ہے کہ کولو میں ہنگامے نہیں ہو رہے؟ کولو جہاں کے اندر مری کا علاقہ ہے, سب سے زیادہ وائلنٹ ایریا سمجھا جاتا تھا, وہاں پہ ہنگامے نہیں ہو رہے. تو دیکھیے اس 1 یا 1.5% ٹوٹل بلوچ آبادی میں سے بھی 90% تو پاکستان کے ساتھ ہیں. اب رہ کر مل ملا کے 10, 15, 20, 30 ہزار فساد کرنے والے فسادی, اور 16 کروڑ کی آبادی, 42% پاکستان کا ایریا, اس کے اندر اگر 20,000 فسادی ہنگامہ بھی کر رہے ہوں تو میڈیا ان کو کوریج دے تو لگتا ہے کہ پورا بلوچستان آزادی مانگ رہا ہے. دیکھیے اسٹیٹسٹکلی بھی پاسبل نہیں ہے یہ. ان کے پاس نہ ریسورسز ہیں نہ وسائل ہیں. یہ صرف میڈیا کے سہارے, پروپیگنڈا, ڈس انفارمیشن اور جھوٹ کے سہارے ایک خوف کھڑا کر رہے ہیں, سائیکولوجیکل وار کر رہے ہیں کہ بلوچستان الگ ہونے والا ہے اور لوگ الگ ہونا چاہتے ہیں. ان سارے نوجوانوں کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. آج ان کو نوکریاں دیجیے, آج ان کو عزت دیجیے, آج ان کو رسپیکٹ دیجیے. انگریز کہہ کر گیا ہے آج سے 100 سال پہلے کہ بلوچوں سے کوئی کام کروانا ہے تو آنر بلوچ, یہ بلوچ کی عزت دو. دیکھیے بلوچ سردار, بلوچ علاقے کے لوگ